السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں آپ کا خواجہ معین الدین. پچھلی بار ہم لوگ حکا نوڈلس دینے گئے تھے لڑکیوں کو. وہاں نے ایک لڑکی ہم سے گزارش کری تھی کہ بٹر چکن کھانے کا من کر رہا تھا. ہم لوگ سوچے تھے وہ چھوٹی سی جان کی خواہش پوری کرنا چاہتے تھے, اور بٹر چکن آج کل کے زمانے میں کھانے کے لیے تھوڑے بچوں تک اور پہنچ بھی نہیں پا رہا, کیونکہ اتنا ایکسپینسو ہے آج کل کے مارکیٹ میں. اس لیے آج سوچے تھے کہ ان سارے بچوں کو آج بٹر چکن کے ساتھ روٹی بھی کھلائیں گے. چلیے دیکھتے ہیں آسانی سے ہم لوگ کیسے بٹر چکن بناتے ہیں, اور وہ بھی اپنے اسٹائل میں کیسے بناتے ہیں. چلیے, ٹوٹل بٹر چکن پروسیس کو ہم لوگ 3 اسٹیپس میں بنائیں گے. پہلے ہم لوگ چکن کو میرینیٹ کریں گے, پھر ہم لوگ گریوی بنائیں گے ٹمیٹو کا, اور بعد میں ان دونوں کو کمبائن کریں گے. پہلے ہم لوگ چکن کو میرینیٹ کر رہے ہیں, اس کے لیے پہلے ہم لوگ چکن میں جنجر گارلک پیسٹ ایڈ کریں گے. آپ چاہے تو جنجر پیسٹ الگ اور گارلک پیسٹ الگ کر کے بھی ڈال سکتے ہیں. ہم لوگ یہاں پر جنجر گارلک پیسٹ کمبائن کر کے ڈال رہے ہیں مکسڈ. ہم لوگ خاص کر میرینیشن کے لیے کشمیری مرچی, ریڈ چلی پاؤڈر استعمال کر رہے ہیں اس میں. اب اس میں ہم لوگ سالٹ ایڈ کریں گے. اب اس کو ہم لوگ اچھی طرح مکس کریں گے, اور میرینیشن کے لیے اس کو چاہے آپ ہاف این آور میرینیٹ کر سکتے ہیں, یا اور بھی ٹیسٹ کے لیے اس کو 1 آور تک بھی میرینیشن کے لیے چھوڑ دے سکتے ہیں. اب اس کو ہم لوگ 1 آور میرینیشن کے لیے باز رکھ دیں گے. پہلے اس کو اچھی طرح مکس کر لیتے ہیں. چکن میرینیشن ہوئے تک ہم لوگ ٹمیٹوز اور آنینس بھی کٹ کر کے رکھ لیں گے. چلیے, thank you.
चिकन थोड़ा बॉईल होते ही इसमें बटर ऐड कर दीजिए। चिकन परफेक्ट हो गया है, अब इसको बाजू रख के हम लोग टमाटर ग्रेवी पकाएंगे। ऑनियंस थोड़ा पकते ही इसमें बटर डालेंगे। अब इसमें हम लोग टमाटोस ऐड करेंगे। इसके साथ ही साथ हम लोग इसमें कैजू नट्स भी ऐड करेंगे, काजू। टमाटोस थोड़ा पकते ही हम लोग जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करे बाद आप रेड चिली पाउडर ऐड कर दीजिए। साल्ट ऐड करेंगे थोड़ा। अब हम लोग इसमें विनेगर ऐड करेंगे, थोड़ा शुगर भी ऐड करेंगे, शुगर पाउडर। गरम मसाला ऐड करिए। सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करे बाद इसको हम लोग 20 या 30 मिनट्स तक कम आंच पे पकाएंगे।
माशाल्लाह टमाटर अच्छी तरह बॉईल हो गया है। इसको हम लोग बाजू रख के ठंडा हुए बाद इसको मिक्सी करेंगे। जब पहले जो हम लोग चिकन फ्राई करे थे वो और ये दोनों को मिक्स करेंगे। चलिए जो मिक्सी करके रखे थे हम लोग ग्रेवी, उसमें बटर डालिए। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे क्रीम। अब इसमें हम लोग ऐड कर रहे हैं चिकन। चिकन ऐड करे बाद आप इसमें थोड़ा कसूरी मेथी ऐड कर दीजिए क्रश्ड। अब इसको हम लोग कम आंच पे एक 5 या 7 मिनट तक पकाएंगे। ये बन गया है हम लोग का बटर चिकन। Thank you.
माशाल्लाह, आज का वीडियो बना के हमें बहुत अच्छा लगा। एक्चुअली एक बच्चे की ख्वाहिश थी कि बटर चिकन खाने की, वो आज हम लोग पूरी करे थे। और फ़क्र के साथ हम लोग आज ये कह सकते हैं कि ये सब कुछ आप लोगों की वजह से ही हो रहा है। सिर्फ आप लोगों के सपोर्ट की वजह से ही ये सब कुछ हम लोग कर पा रहे हैं। और एक छोटी सी गुजारिश है, आप भी इन बच्चों तक कुछ ना कुछ पहुंचाना चाहे तो हमारे मेल आईडी पे कांटेक्ट करिए 786godfoods@gmail.com। और भी कुछ भी आप कमेंट करना चाह रहे हैं हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अल्लाह हाफिज़।